मखसूस नशिस्तों का तनाज़ा गया है। ये तनाज़ा उस वक्त बढ़ा जब हमने देखा कि अचकज़ई साहब ने, जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जॉइंट कैंडिडेट हैं, आज सुबह उन्होंने एक खत लिखा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। और उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर के नाम इस खत में क्या लिखा? उन्होंने लिखा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सदारती उम्मीदवार जो महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, अपने खत में चीफ इलेक्शन कमिश्नर से कल होने वाले सदारती इंतखाबात मुलतवी कराने का उन्होंने मुतालबा किया। कौमी और सूबाई असम्बलियों की मुतअद्दिद मखसूस नशिस्तें अभी खाली हैं, जिन पर पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म इम्तना जारी है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को पेशावर हाई कोर्ट से अपने हक में फैसला आने की उम्मीद है। मखसूस नशिस्तों के बगैर होने वाले सदारती इंतखाबात गैर आईनी होंगे, लिहाजा इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल होने तक सदारती इंतखाबात मुलतवी किए जाएं। इसके जवाब में थोड़ी देर पहले रद्द-ए-अमल आ चुका है इलेक्शन कमीशन का, और वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने सदारती इलेक्शन मुलतवी करने की महमूद खान अचकज़ई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। इलेक्शन कमीशन का सदारती इंतखाबात शेड्यूल के मुताबिक ही करवाने का फैसला है। इसी बात की बाज़गश्त आज कौमी असम्बली के अंदर भी सुनाई दी। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो ओथ था उसको रोक दिया गया, लेकिन कौमी असम्बली में आज 4 अरकान थे जिन्होंने हल्फ उठाया। वो कौन थे जी? जेम्स इकबाल साहब अक़लियती नशिस्तों के ऊपर हमने देखा, उन्होंने हल्फ उठाया। समीना खालिद घुरकी साहिबा ने आज हल्फ उठाया। नताशा दोलताना साहिबा ने आज हल्फ उठाया। नीलम कुमारी साहिबा ने आज हल्फ उठाया। तहरीके इंसाफ / सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल उमर अयूब साहब, उन्होंने कहा कि ये तौहीन अदालत के मुर्तकब हुए हैं। क्या कहा, सुनिए। जनाब स्पीकर, बहुत अहम पॉइंट ये है कि आज यहाँ पे 4-5 मेंबर्स ने आके इधर ओथ जो ली है, जो हलफ लिया है, वो गलत है। तहरीक इंसाफ कहती है कि ये ओथ लेना गलत है। जवाबन जब अयाज सादिक साहब को मुखातिब किया गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें कोई डायरेक्टिव नहीं आया, उन्हें कोई ऑर्डर नहीं मिला, जिसकी वजह से उन्होंने ये हल्फाज ले लिया। स्पीकर साहब क्या कहते हैं, सुनिए। ना हमें कोर्ट की तरफ से इत्तला आई है, ना इलेक्शन कमीशन की तरफ से। इसलिए 4 नशिस्तों पे ये आज ओथ हो गया। साबिक अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब जो थे इस मामले पे आज पार्लियामेंट के अंदर बोले। उन्होंने कहा कि जो फैसला है पेशावर हाई कोर्ट का, इसका तलाक सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और जो वहां की असेंबली है उधर तक ही है। उनका मौक़िफ़ सुने। As far as the Peshawar High Court's decision is concerned, it surely applies to the reserve seats which are allocated to the province of Khyber Pakhtunkhwa, but it cannot apply under the constitution to other provinces because, as I said, the reserve seats for women are allocated or allocatable to each of the provinces separately. यानी कि वो कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अलावा पेशावर हाई कोर्ट के फैसले का कहीं और इतलाक नहीं होता। बैरिस्टर गौहर खान साहब ऑफ कोर्स इससे डिसएग्री करते हैं। उनका ख्याल है कि ये ऑर्डर का इतलाक तमाम असेंबलीज के ऊपर होता है। Mr. Speaker, that is precisely the question before the High Court, and the matters involve not only the interpretation, but that involves an order passed by the Election Commission. And whenever the Election Commission order is in questions, that applies to the entire Federation. Our submission is that the entire case is now sub judice. Therefore, no one is supposed to be administered oath, whether it's from KPK or whether it's from Punjab. अब मामला जाहिर सी बात है कानूनी भी है, मजीद उलझाव भी आ गया है। तहरीक इंसाफ की प्ली के बावजूद कल सदारती इंतखाब होने जा रहा है। सदर आसिफ अली जरदारी जो है मोस्ट प्रोबेबली जो नंबर गेम है उसके तहत कल दोबारा सदर मुंतखब हो जाएंगे। अचकज़ई साहब क्योंकि उनकी प्ली कंप्लीट नहीं हुई तो वो उन वोटों से महरूम होंगे। सेनेटर बैरिस्टर अली जफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कुछ कानूनी उसके साथ साथ सियासी मामलात पे भी उनसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। सर, अब इशू ये है कि 4 नशिस्तों पर आज तो ओथ करवा दिया और उन्होंने कहा स्पीकर साहब ने कि एक तो में कोई ऑर्डर नहीं मिला। दूसरी इंटरप्रिटेशन ये है कि ये सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट के अंदर इसका इतलाक होता है। चूंकि लाहौर हाई कोर्ट में आप लोग ये मामला भी लेकर गए हैं, एक कानूनी राय ये है कि एक तरीके से ये एडमिशन है कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बाकी जगह इसका इतलाक नहीं होता। क्या यही वजह थी कि लाहौर हाई कोर्ट में भी आप लोग ये मामला लेकर जा रहे हैं? कुछ बात सही है और कुछ बात गलत। मैं उसको एक्सप्लेन करता हूं। जहां तक तो नेशनल असेंबली की सीटों का ताल्लुक होता है, रिजर्व सीट्स वो मुख्तलिफ प्रोविंसेस से आती हैं। यानी कि जितने आपके लोग बलूचिस्तान से इलेक्ट होके आए हैं नेशनल असेंबली में और जितने आपके पंजाब और KPK या सिंध से होके आए हैं, उनको सबको इकट्ठा किया जाता है नंबर्स को, और फिर उसके मुताबिक रिजर्व सीट्स
نیشنل اسمبلی میں دی جاتی ہیں. اسی طرح ہر صوبے کی اپنی اپنی ریزرو سیٹس بھی ہوتی ہیں جو کہ ان کی صوبائی اسمبلی کے لیے ہوتی ہیں. جہاں تک پشاور ہائی کورٹ کا تعلق ہے، پشاور ہائی کورٹ نے نیشنل اسمبلی کے ڈائریکشنز دے دی تھی کہ نیشنل اسمبلی کے ریزرو سیٹس پہ اوتھ نہیں لی جائیں گی چاہے وہ کسی بھی صوبے سے آئیں. اسی طرح کے پی کے کی جو اسمبلی ہے اس کی حد تک بھی پشاور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ کے پی کے کی اسمبلی میں بھی ریزرو سیٹس کی اوتھ نہیں لی جائے گی. وہ بھی پشاور ہائی کورٹ کا اختیار ہے، وہ ان کی جورسڈکشن ہے. لیکن جہاں تک پنجاب کی اسمبلی کی ریزرو سیٹس کی تعلق ہے یا سندھ یا بلوچستان کی ریزرو سیٹس کی تعلق ہے، اس کے اوپر پشاور ہائی کورٹ اپنا فیصلہ نہیں دے سکتی یا اس کے اوپر کوئی حکم نہیں دے سکتی. اس چیز یہ ہم نے پنجاب کی اسمبلی کی حد تک ہم نے جو رجوع کیا ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے ساتھ کیا ہے، اور اسی طرح سندھ کی حد تک سندھ ہائی کورٹ سے کیا ہے. تو یہ کہنا کہ نیشنل اسمبلی کے اوپر پشاور ہائی کورٹ کا کوئی دائرہ اختیار نہیں ہے بالکل غلط ہے. ان کا بالکل دائرہ اختیار ہے اور انہوں نے آرڈر بھی فرما دیا ہے. بیرسٹر صاحب، جو میں دیکھ رہی ہوں نا اس وقت، جو یہ 4 نام ہیں، انہوں نے جو اس میں لوپ ہول نکالا ہے، انہوں نے پنجاب سے سارے اوتھ کروا دیے ہیں، خیبر پختونخوا سے اوتھ نہیں کرا. ایسا ہی ہے؟ نہیں ایسی میں وہی ایکسپلین کر رہا ہوں کہ وہ اگر تو نیشنل اسمبلی کے لیے اوتھ اٹھا رہے ہیں، چاہے وہ پنجاب سے آئے، چاہے وہ کے پی کے سے آئے، چاہے وہ بلوچستان یا سندھ سے آئے، اس تک تو پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ اپنا سنا دیا ہے، انٹرم آرڈر دے دیا ہے کہ نیشنل اسمبلی میں آپ کوئی بھی اوتھ نہیں اٹھائے گا. لیکن جہاں تک پنجاب اسمبلی کا تعلق ہے، پنجاب اسمبلی کی جو ریزرو سیٹس ہیں وہاں اوتھ کا معاملہ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ ہی فیصلہ کرے گا. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ بڑا ڈسٹنکشن ہے، اور میرا خیال ہے اٹارنی جنرل صاحب نے بالکل غلط فرمایا. وہ کنفیوز ہو گئے پنجاب اسمبلی کی ریزرو سیٹس میں، اور پنجاب اسمبلی کی جو ریزرو سیٹس ہے وہ بالکل درست ہے کہ وہ لاہور ہائی کورٹ نے ہی فیصلہ کرنا ہے. لیکن جہاں تک نیشنل اسمبلی کا تعلق ہے وہ تو کوئی بھی ہائی کورٹ ڈائریکشن دے. سر لیکن جو یہاں پہ یاز صادق صاحب کہہ رہے ہیں اسپیسیفکلی کوٹنگ ہز ورڈز کہ کورٹ کی طرف سے، الیکشن کمیشن کی طرف سے انہیں کوئی آرڈر نہیں ملا، کوئی آرڈر نہیں آیا، یہ کیسے وہ انٹرپریٹ کریں؟ کیونکہ کورٹ کا فیصلہ تو پبلک ڈومین میں بھی ہوتا ہے. وہ کوئی اسپیسیفکلی آرڈر آنا تھا، ریٹن ان کو انفارم کیا جانا تھا، ریٹن کوئی اس کا آگے اسے کنوے کیا جانا تھا، اس کے بعد یہ اوتھ رکنی تھی. یہ بھی عجیب و غریب بات لگتی ہے مجھے، کیونکہ جس وقت جس سیکنڈ یہ آرڈر پاس ہوا تھا اسی وقت پوری میڈیا پہ آ گیا تھا، اور ہم سب کو پتا چل گیا تھا کہ ایک سٹے آرڈر پشاور ہائی کورٹ نے دے دیا ہے. بلکہ اس کے بعد 2 دن بعد اگلے دن ہی بلکہ پوری فل بینچ بھی بیٹھا، اور جب فل بینچ نے کہا کہ یہ ہم ایڈجرن کر رہے ہیں منڈے تک، اٹارنی جنرل کا انتظار کریں گے، اور ہم یہ جو حکم ہے ہمارا انٹرم آرڈر ہے اس کو ہم کنٹینیو کریں گے. سر میڈیا پہ تو آنا ٹھیک ہے، لیکن میں صرف کلیئرٹی کے لیے پوچھ رہی ہوں، جو اسپیکر صاحب ہے جنہوں نے اوتھ کنڈکٹ کروانا ہے، ان کے پاس کیا ریٹن کاپی بھیجی جانی ضروری ہے؟ نہیں، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اطلاع دینا ضروری ہے، چاہے وہ میڈیا کے ذریعے آئے، چاہے وہ ڈائریکٹلی کورٹ کے ذریعے آئے، یا وہ باقاعدہ لیٹر کے فارم میں آئے. اگر اطلاع ہو گئی ہے تو اس کے بعد وہ حکم جو ہوتا ہے اس کی کمپلائنس کرنی پڑتی ہے. یہ ضرور ہے کہ ایک پروسیس تو ہے کہ کورٹ ایک باقاعدہ آرڈر بھی بھیجتا ہے، لیکن اگر آپ کو اطلاع ہو گئی ہے اور پتہ چل گیا ہے کہ آپ کے خلاف ایک آرڈر ہے، ایک انٹرم آرڈر ہے، سٹے آرڈر ہے، تو پھر آپ اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے.